IPL 2026 की ऑक्शन मुकम्मल हुई और बड़े बड़े खिलाड़ियों को IPL ने खरीदने से इनकार कर दिया। उनका क्या बनेगा? क्या PSL को इसका फायदा होगा या नहीं होगा? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है यहाँ पर। और यहाँ पर यह भी देखा जा रहा है कि जो गद्दार होते हैं ना, उनके साथ वही होता है जो मुकाफात अमल होता है। और फिर उसके बाद अगर बात की जाए तो इस दफा बड़े बड़े नाम जो है वो फारिग कर दिए गए। इसका नतीजा क्या निकलेगा? 2026 का PSL जो है उसमें कितने रंग जो है ज्यादा जमेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अखलाक सालक आपके साथ 94 स्पोर्ट्स नेटवर्क पर आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, दुबई के अंदर 2026 की IPL की ऑक्शन मुकम्मल हुई और तमाम खिलाड़ी जो खरीदने थे वो IPL के लिए टीमों ने खरीद लिए, लेकिन बड़े बड़े खिलाड़ी जो वो फारिग भी कर दिए गए, उनको खरीदा तक नहीं किया गया। वो बड़ी एक लंबी लिस्ट है, उसके ऊपर अगर हम बात करना चाहें तो शायद बहुत ज्यादा टाइम चाहिए, लेकिन बड़े बड़े नाम आपके सामने रखूंगा और फिर ये भी बताऊंगा कि अफगानिस्तान जो आज उनके पीछे बैठा हुआ है, उनकी हर बात में लब्बैक कहता है, पाकिस्तान का खाया पाकिस्तान का पिया, लेकिन डसा हमेशा पाकिस्तान को। उसका एक खिलाड़ी भी जो है वो IPL के अंदर अब तक नहीं खरीदा गया और ना खरीदा जाएगा 2026 के अंदर। उनका क्या बनेगा? क्या PSL भी उनको कबूल करेगा कि नहीं करेगा? ये भी बड़ा सवाल है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर जो बड़े नाम है वो फारिग कर दिए गए IPL में। शायद इसकी एक और वजह भी है, पिछली दफा आपको पता है 2-3 खिलाड़ी पहले से छोड़ गए थे, जिसके अंदर मोइन खान थे। उसके बाद जो है वो उससे पहले 2-3 के ऊपर जो है वो पाबंदी भी है, जैसे हैरी ब्रूक है, इंग्लैंड के उन्होंने खेलने से इनकार कर दिया, उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई। मैक्सवेल ने भी IPL को खुद से पहले ही छोड़ दिया था। इस तरह 3-4 नाम ऐसे बड़े आए कि जिन्होंने 4-5 जिन्होंने पहले से IPL को खैराबाद कर दिया था, लेकिन बड़े नामों को इस दफा जो है वो फारिग भी कर दिया गया है। इसके अंदर अगर हम सबसे पहले इसके ऊपर नजर डालें तो इसके अंदर जो है वो जॉनी ब्रेस्टो साबका IPL के अंदर वो बहुत उन्होंने धूम मचाई थी। और जॉनी ब्रेस्टो विकेट कीपर बैट्समैन, इंग्लैंड के कौन नहीं जानता, बड़े जारहा मिजाज बल्लेबाज है, उनको भी नहीं खरीदा गया। और अगर बात की जाए तो न्यूजीलैंड के डेरल मिचेल जो है वो बड़े ही मायनाज अभी तक, गो के इसमें एक चीज है, कुछ उम्र रसीदा खिलाड़ियों को इस दफा IPL ने नजरअंदाज किया है। ये एक बड़ा फैक्टर है इसमें। अगर हम मैं ये वो प्लेयर्स बता रहा हूँ जो फॉरनर है, और अगर इसके ऊपर दूसरी निगाह डाली जाए तो वो बहुत लंबी लिस्ट आपके सामने जो इंडियन है वो कितनी बड़ी लंबी लिस्ट है वो हमने आपको बताया था। 240 वो थे, जिसके अंदर 110 जो थे वो अपना नए फॉरनर थे, उसके अंदर 35 नए थे, वो हमने सारी बात आपको बताई थी। डेरल मिचेल को भी फारिग कर दिया गया। ऑस्ट्रेलिया के एक फ्रेजर बॉलर थे, ऑलराउंडर, उसको भी फारिग कर दिया गया। उसके बाद कॉनवे जिनका ताल्लुक न्यूजीलैंड से है, बड़े अच्छे बैट्समैन हैं, उनको भी फारिग कर दिया गया। और उसके बाद ब्रेसवेल जिनका ताल्लुक न्यूजीलैंड से है, स्पिन ऑलराउंडर है, बहुत अच्छा, वो भी खेल चुके हैं इससे पहले, उनको भी फारिग कर दिया गया। वो भी IPL में किसी टीम ने उसको नहीं खरीदा। फारिग करने से मुराद ये है। और यहाँ पर जिमी स्मिथ जिनका ताल्लुक विकेट कीपर बैट्समैन इंग्लैंड के, उनको भी नहीं खरीदा किसी टीम ने। और फिर अगर देखा जाए तो यहाँ पर हैरी ब्रूक जो है, मैंने पहले भी नाम लिया, वो इस वजह से नहीं क्योंकि वो उन्होंने वैसे ही इनकार किया और उनके ऊपर 2 साल की पाबंदी लगा दी गई इंडिया की तरफ से। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के बहुत ही बड़े बल्लेबाज स्टीव स्मिथ, उनके साबिक कप्तान भी जो अभी टेस्ट से बाहर भी हो गए, उनको भी नहीं शामिल किया गया। उसके बाद वेस्ट इंडीज के ODI के कप्तान, बहुत ही उम्दा बैट्समैन शाय होप जो है, वो भी नहीं खरीदे गए IPL के ऑक्शन के अंदर। और उसके बाद अगर बात की जाए टॉम कर्न जो बहुत बड़े इंग्लैंड का नाम है, वो भी, शॉन एबट ऑस्ट्रेलिया से ऑलराउंडर, इनका भी ताल्लुक, लेकिन वो भी नहीं खेले। आगे देखा जाए तो जोसेफ जिनका ताल्लुक वेस्ट इंडीज से है, फास्ट बॉलर है, वो भी नहीं खरीदे गए। नवीन उल हक, अब जरा निगाह डालें, नवीन उल हक, इनको तो मुझे लगता है कोई अब PSL में भी नहीं खरीदेगा। ये बात मैं आपको बताता चलूं कि PSL के अंदर भी अब किसी अफगानी को नहीं खरीदा जाएगा जो इन्होंने जो रवैया इख्तियार किया हुआ था। मुजीबुर रहमान को भी, मोहम्मद नबी को भी, उसके बाद डैनियल लॉर्नेस को भी फारिग कर दिया गया। फिर अगर बात की जाए तो महेश टेक्सेना को भी फारिग कर दिया गया। फिर उसके बाद बेटॉफ जो है वो भी नहीं खरीदे गए। फिर अगर आप जॉनसन ये और साकिब महमूद ये भी नहीं खरीदे गए। अगर हम उसके ऊपर जाकर निगाह डालें आगे चलकर तो ये एक लंबी लिस्ट मौजूद है हमारे पास। तो इसके अंदर मैंने आपको बताया नेथन स्मिथ हैं, वो भी नहीं खरीदे गए। फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो कॉर्नर एक विकेट कीपर थे ऑस्ट्रेलिया के, वो भी नहीं खरीदे गए। फिर आगे जाकर निगाह डाली जाए तो फिर यहाँ पर रिचर्डसन जिनका ताल्लुक ऑस्ट्रेलिया से है, वो भी नहीं खरीदे गए।
یہ دیکھیں عمر رسیدہ کھلاڑی زیادہ اس میں آ رہے ہیں. ریلے میڈرڈ آسٹریلیا سے ہیں, پھر الجیرا جوزف کا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, پھر اس کے بعد رچرڈ گریسن ہے, پھر اس کے بعد لارنس ہیں جن کا تعلق انگلینڈ سے, تسکین احمد جن کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے, وہ بھی نہیں خریدے گئے. اور بنگلہ دیش کا بتاتا چلوں کہ صرف ایک پلیئر جو ہے وہ آئی پی ایل کے آکشن کے اندر خریدا گیا, باقی کسی پلیئر کو نہیں لیا گیا. پھر اس کے بعد اگر بات کی جائے تو محمد وقار جو ہے وہ بھی وہی افغانستان سے تعلق ہے. پھر آگے جا کے شناکا جو ہے وہ بھی نہیں, شناکا بھی نہیں خریدے گئے. پھر آگے دیکھیں سین ایبٹ بھی جن کا تعلق آسٹریلیا سے, نہیں خریدے گئے. پھر بریسول کا میں نے آپ کو بتا چکا ہوں پہلے ہی, اور آگے جا کے بڑے ناموں کو میں ایک اور لسٹ آپ کے سامنے, مجیب الرحمان یہ بھی آپ کو بتایا ہوا ہے, مہیش تکچینا بھی نہیں خریدے گئے. فضل حق فاروقی جو افغانستان سے ہے, پھر اسپینسر جانسن بھی نہیں, گیرلڈ کوٹزے وہ بھی جن کا تعلق ساؤتھ افریقہ سے ہے وہ بھی نہیں خریدے گئے. جیمی اسمتھ انگلینڈ سے نہیں خریدے گئے. جونی بریسٹو بھی نہیں خریدے گئے. پھر رحیم اللہ گرباز بڑا نام ہے ویسے اگر T20 کے لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ بھی. پھر آگے ویان ملڈر جن کا تعلق ساؤتھ افریقہ سے ہے, جو آل راؤنڈر ہیں, اور انہوں نے بہت بڑی اننگز ناٹ آؤٹ کھیلی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ کیوں نہیں آپ ریکارڈ توڑنے کی طرف گئے, تو پھر انہوں نے وہ بھی ایک بنی تھی ایک بہت بڑی کنٹروورسی. اس کے بعد اٹیکسن جو ہے جن کا تعلق انگلینڈ سے ہے وہ بھی نہیں, اور اس کے بعد ڈیون کانوے جن کا تعلق نیوزی لینڈ سے ہے. پھر اگر دیکھا جائے تو فریزر جو ہے وہ جیک فریزر بھی نہیں خریدے گئے. یہ ایک لمبی لسٹ تھی ان کھلاڑیوں کی جنہوں نے فارنر کھلاڑی, اگر میں دوسری کے اوپر دکھا ڈالوں 240 انڈین پلیئرز تھے جس کے اندر بہت سے پلیئرز جو ہیں وہ بھی رہ گئے. تو آئی پی ایل کے آکشن مکمل ہوگی. کیا اس کا فائدہ پی ایس ایل کو ہونے والا ہے؟ اس کا فائدہ ضرور ہوگا کہ جو کھلاڑی وہاں پر نہیں ہے وہ یقیناً پی ایس ایل کے اندر جو ہے وہ اپلائی کریں گے, خود کو رجسٹرڈ کروائیں گے. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ پی ایس ایل کے اندر جو ہے وہ آپشنز بڑھ جائیں گی ٹیموں کو جو آنرز ہیں ان کے لیے. اور اس دفعہ اب پی ایس ایل کے اندر 2 نئی ٹیمیں بھی آ رہی ہیں, جس کی وجہ سے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہاں پر جو ہے زیادہ کھلاڑی جو ہیں وہ اور زیادہ سیٹل ہو پائیں گے. تو یہ پی ایس ایل کے لیے اچھا شگون بھی ہے, اور اس دفعہ دونوں پیرل بھی چلیں گے اسی وقت میں جس وقت میں کہا جا رہا ہے کہ آئی پی ایل سٹارٹ ہوگا, اسی وقت میں پی ایس ایل بھی جو ہے وہ بھی اس کا بھی آغاز ہو جائے گا. تو اس میں ایک سخت مقابلہ بھی ہے, لیکن پی ایس ایل نے اپنی جو پروموشن کی ایک مہم چلائی وہ بڑی کامیاب رہی. روڈ شو کروایا جیسے انگلینڈ کے اندر, پھر امریکہ کے اندر, پھر آنرز بھی جو ہے وہ سامنے آئے ہیں کافی, جو کھیلنے کے لیے جو ٹیمیں خریدنے کے لیے تیار ہوئے ہیں. تو یہاں پر جو آئی پی ایل کی آکشن مکمل ہو چکی ہے, جب بولی لگے گی پی ایس ایل کے لیے تو پھر فارنرز کھلاڑی جو ہے وہ بہتر آپشن جو ہے وہ آئے گی. لیکن اس میں کافی سارے بہت سے عمر رسیدہ کھلاڑی ہیں جو شاید پاکستان سپر لیگ کے آنرز بھی ان کو خریدنا نہیں چاہیں گے. اس کے اندر چند ایک نام ایسے ہیں کہ جن کو خریدا جا سکتا ہے پی ایس ایل کے اندر, نہیں تو پھر ان میں سے جو بہت سے نام ہیں وہ بھی پی ایس ایل میں بھی فارغ دکھائی دیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ افغانستان کا کوئی کھلاڑی جو ہے 10 کھلاڑیوں نے خود کو رجسٹر کروایا, اور کوئی ایک کھلاڑی راشد خان جو ہے, لیکن ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ انفٹ ہے, لیکن ان کو بھی کسی ٹیم نے نہیں خریدا. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ ان کے ساتھ یہ ہونے والا ہے, انہوں نے بڑا غلط. اور میں بتاتا چلوں کہ پاکستان سپر لیگ کے اندر بھی آپ کو کوئی افغانی کھلاڑی جو ہے وہ خریدا ہوا نہیں دکھائی دے گا. اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کا رویہ جو ہے وہ بڑا ہی جسے کہتے ہیں کہ انبلیویبل بھی ہے کہ یہ ہماری کرکٹ ہم سے سیکھ کر ہماری بلی ہمیں میاؤں میاؤں, یہ وہ والی بات ہے. تو شاید پی ایس ایل کے اندر بھی جو آنرز ہیں وہ اس کے اوپر نگاہ رکھے ہوئے ہوں گے, اور اس کے علاوہ بہت سی آپشن موجود ہوں گی. پاکستان کے اپنے بڑے کھلاڑی ہیں, تو شاداب خان جو ہے وہ بھی فٹ ہو چکے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اب پی ایس ایل کو کیا ملتا ہے, یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا جب اس کی بولی لگے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. یہاں پر مجھے اخلاق سالوں کا اپنی پوری ٹیم 94 سپورٹس نیٹ ورک اور میرے کیمرہ مین فہیم کے ساتھ دیجیے اجازت. اگر زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.